वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइस, मैं आफरीन फातिमा फरगा जामिया अज़हर काहिरा मिस्र। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मोहब्बत की कि मोहब्बत क्या चीज़ है। यकीनन टॉपिक तो आपको काफ़ी इंटरेस्टेड लगा होगा। जी हाँ, आज हम डिस्कस करेंगे कि मोहब्बत क्या है कुरान और हदीस की रोशनी में इंशाअल्लाह अज़ीम। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, देखिए, सबसे पहले हमारे मन में ये सवाल आता है कि रब्बे ज़ुल जलाल ने आखिर मोहब्बत को पैदा क्यों किया या मोहब्बत को बनाया क्यों। तो देखिए, मोहब्बत एक ऐसी चीज़ है ना जो एक इंसान को दूसरे इंसान के साथ रहने में जो दुश्वारियाँ होती हैं, जो मुश्किलें होती हैं, उसको ख़त्म कर देती है। मोहब्बत ऐसी चीज़ है जो इंसान की ज़िंदगी को आसान बना देती है। मोहब्बत ऐसी चीज़ है जो किसी को किसी का सहारा बना देती है। मोहब्बत ऐसी चीज़ है जो हर इंसान को इंसानियत से जोड़ती है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लेकिन यकीनन ये हम सब जानते हैं, आज के इस मॉडर्न माहौल में अगर बात किया जाए मोहब्बत की, तो मेरे ख्याल से 99% ऐसे नौजवान हैं जो किसी की मोहब्बत का शिकार हो जाते हैं और बाज़ औक़ात उनकी ज़िंदगी इतनी मुश्किल हो जाती है। जो आजकल की मोहब्बत है, ये इंसान की ज़िंदगी को इतनी मुश्किल बना देती है। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आइए ज़रा हम डिस्कस करने की कोशिश करें कि अगर कोई इस बला का शिकार हो जाए तो हमें कौन सी दवा देनी चाहिए उसको। कुरान और हदीस की रोशनी में हमें क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे पहली चीज तो ये है कि मोहब्बत असल में जो हम इंसानों को हो, हकीकी मोहब्बत, वो सिर्फ हमारे हकीकी रब से होना चाहिए। क्यों? क्योंकि मोहब्बत में दिल का जो होता है, सारा रोल वो दिल का होता है और दिल ये अल्लाह की अमानत है, बल्कि हम सरापा अल्लाह की अमानत है। तो रब्बे ज़ुल जलाल ने अगर हमें दुनिया में जिंदगी अता की है, अगर रब्बे ज़ुल जलाल ने इतनी सारी नेमतें हमें अता की हैं, तो यकीनन आप सब जानते हैं कि ये सब बेशक मेरे रब की नेमतें हैं। वो जब चाहे, जिसे चाहे, जैसे चाहे ले जाए और जैसे चाहे उसमें तसर्रुफ करे। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि आज के इस मॉडर्न माहौल में हम इस दिल को अल्लाह की मोहब्बत से नहीं बल्कि दुनिया वालों की मोहब्बत से बसा लेते हैं। और जो दिल अल्लाह की मोहब्बत की जगह है, जो दिल को अल्लाह के जिक्र की ज़रूरत होती है, हम उस जगह दूसरे को बैठा लेते हैं और इस तरीके से हमारी ज़िंदगी इतनी मुश्किल हो जाती है कि हम मौत की तमन्ना करने लगते हैं। न जाने हम में से कितने ऐसे नौजवान होंगे जो आज के इस डेट में वो रोज़ मरने की दुआ करते हैं कि रब्बे ज़ुल जलाल ऐसी ज़िंदगी से बेहतर है कि मुझे मौत अता कर दे। पहली बात, ये सही नहीं है, किसी को अपनी जान लेने का कोई हक नहीं है। रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाया है, वला तुल्कू बिअयदीकुम इला तहलुका। ऐ इंसानों, तुम अपने आप से अपने आप को हलाकत में न डालो। रब्बे ज़ुल जलाल ने क्या फरमाया कि ऐ इंसानों, तुम अपने आप से अपने आप को हलाकत में न डालो। और हम में से कितने ऐसे रोज केसेस मिलते हैं हमारी सोसाइटी में कि सुसाइड का शिकार हो जाते हैं। क्यों? इस जिंदगी पे हमारा कोई हक नहीं है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, रब्बे ज़ुल जलाल ने जिस तरीके से हमें जिंदगी गुजारने का जो तरीका बताया, एक रूल बताया, अगर हम उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारते हैं तो इंशाअल्लाह अज़ीम हम इस तरह की बलाओं से बहुत दूर रहेंगे। अब दूसरा स्टेप ये है कि जब हमें, पहली बात तो ये कि हमें ये सारी चीजों से दूर रहना चाहिए। हम कोशिश करें कि हमारा दिल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की याद से बसे। हमारे दिल को अल्लाह के जिक्र की ग़िज़ा से हमारे दिल को तस्कीन मिलती है। हमारे दिल को ग़िज़ा की ज़रूरत होती है, वो होता है अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की मोहब्बत। लेकिन आप लोग को लग रहा होगा कि ये हमारा सल्यूशन थोड़ी है, हमें हो गई किसी से मोहब्बत, अब हम करें तो क्या करें। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हम कोशिश ज़रूर करेंगे कि आप लोगों को इसका हल ज़रूर बताएं।
پہلی بات تو یہ کہ اس سے کوسوں دور رہنا چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہو جاتی ہے کبھی کبھی انسان کو انسان سے لگاؤ ہو جاتا ہے, انسان کو انسان میں کچھ ایسی خوبیاں نظر آتی ہیں کہ انسان اس کے لیے پریشان ہو جاتا ہے. تو اس کے کئی ریزنز ہوتے ہیں. اس کے ریزنز جو ہیں ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ لوگوں کو سمجھائیں گے اور اس کا علاج بھی کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ العظیم. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جب ہمیں کسی سے محبت ہو جائے تو ہمیں پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ کبھی کبھی رب ذوالجلال بہت زیادہ ناراض ہو جاتا ہے ہم سے اور وہ ہمیں اس طرح کی بلاؤں میں ڈال دیتا ہے تاکہ وہ ہمیں آزما سکے. عزیزان ملت اسلامیہ, دوسرا ریزن یہ بھی ہے کہ کبھی کبھی رب ذوالجلال ہمیں محبت عطا کرتا ہے, ہمیں محبت کے اس رب ذوالجلال کبھی کبھی ہمیں اس میں ڈال دیتا ہے, اس لیے اس امتحان میں اس لیے ڈالتا ہے تاکہ وہ یہ دیکھ سکے کہ میرے بندے کس حد تک مجھ سے محبت کرتے ہیں. عزیزان ملت اسلامیہ, تو آئیے اس کے ریزنز جانتے ہیں کہ ریزنز اس کے کیا ہوتے ہیں, ہمیں کسی سے محبت کیوں ہو جاتی ہے اور اگر محبت ہو جائے تو پھر اس کا علاج ہم کیسے کریں. تو سب سے پہلا ریزن یہ ہے کہ رب ذوالجلال کبھی کبھی ہمیں کسی کی محبت ہمارے دل میں اس لیے ڈال دیتا ہے تاکہ وہ ہمیں آزما سکے. اور انسان اس وقت صبر نہیں کر پاتا, پھر وہ آہو بکا کرنا شروع کر دیتا ہے اور اپنی نفسانیت کو اس طریقے سے اپنے اوپر غالب کر لیتا ہے کہ اللہ کو ناراض کر بیٹھتا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں اور دیوانیوں, ہمیں اللہ کی رضا کے لیے اپنے آپ پہ کنٹرول رکھنا چاہیے, صبر کرنا چاہیے. اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ انصاف کیا کرتے تھے بیویوں کے ساتھ. یعنی اللہ کے حبیب صلی اللہ, ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیویوں کو کھجور دیتے ہیں اور ہر بیوی کو ایک ایک کھجور دیتے ہیں چپکے چپکے, اور ہر ایک سے یہی کہتے ہیں کہ دوسری کو نہیں بتانا. عزیزان ملت اسلامیہ, پھر کیا ہوتا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری بیویوں کو اکٹھا کرتے ہیں. جب ان سے پوچھا جاتا ہے, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ اللہ کے حبیب آپ سب سے زیادہ کون سی بیوی سے محبت کرتے ہیں, تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں صاحب التمر, کہ جن کو میں نے کھجور دیا تھا میں سب سے زیادہ اسی سے محبت کرتا ہوں. آپ سوچئے ہمارے آقا نے کس طریقے سے انصاف کیا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چپکے چپکے ہر بیوی کو کھجور عطا کی تھی. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ انصاف کیا کرتے تھے ساری بیویوں کے ساتھ, لیکن پھر بھی اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف ان کا میلان زیادہ تھا, ان کا قلبی میلان جو تھا وہ اما عائشہ کی طرف زیادہ تھا. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہیں نہ کہیں اس بات کا خوف ہوتا تھا کہ رب ذوالجلال کہیں ایسا نہ ہو کہ کل میدان محشر میں یہ بیویاں میرا دامن پکڑ لیں اور تو مجھ سے ناراض ہو جائے. اے اللہ, جو میرے بس میں ہے میں اس میں انصاف کرتا ہوں, لیکن جو تیرے بس میں ہے اس کا حساب نہ لینا مجھ سے. مطلب آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ اما عائشہ سے اس قدر محبت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, اور پھر اللہ کے حبیب فرماتے تھے کہ اللہ تو مجھ سے اس کا حساب نہ لینا. ایک حدیث پاک ہے القلب بین اصبع الرحمن, کہ جو ہمارا دل ہوتا ہے نا وہ اللہ کی 2 انگلیوں کے درمیان ہوتا ہے, رحمان کی 2 انگلیوں کے درمیان ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کو اگلی ویڈیو میں اور اچھے طریقے سے ساری چیزوں کو آپ لوگوں کے سامنے رکھیں اور اس کا علاج بھی بتائیں گے انشاءاللہ العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.